Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I'm your English teacher, Professor Ashkar Bhatti. As you know, lesson number 10 is being taught, but this is our lecture number 103. Lesson number 10 entitled The Jewel of the World by Philip K. Hitti. The Jewel of the World means गोहरे जहां या दुनिया का हीरा. डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था कि इस्लामी स्पेन में कर्तबा शहर जो कि दारुल हुकूमत था, उसकी शोहरत इस कदर बढ़ गई कि दूर जर्मनी तक इसकी शोहरत पहुंची और वहां पे एक सेक्सन नन ने इसे द ज्यूल ऑफ द वर्ल्ड का लक़ब दिया. फिलिप के हिटी इस्लामी स्पेन की बुनियाद रखने वाले अब्दुर्रहमान फर्स्ट को और उसके जानशीनों अब्दुर्रहमान सौम और अल हाकम को ट्रिब्यूट पेश करता है और वो उस दौर की जो इस्लामी स्पेन की ग्लोरीज हैं उन्हें वो बयान करता है. सो आइए पिछले लेक्चर में जिन बातों को हमने पढ़ा सीखा उनकी रिकैप्चुलेशन लेंगे और उसके बाद अगले बोर्ड पे जाके इस लेक्चर की टेक्स्ट को हम शुरू करेंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल पिछले लेक्चर से मुतल्लिका बातों को जरा देख लीजिए. हमने पढ़ा अब्दुर्रहमान इनॉग्रेटेड ग्रेट कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स इन हिज कैपिटल. अब्दुर्रहमान ने इफ्तिताह किया, आगाज किया अजीम तामीराती मंसूबों का अपने दारुल हुकूमत कर्डोवा में, इंक्लूडिंग द ग्रेट मॉस्क जिसमें शामिल था अजीमुल शान मस्जिद की तामीर का मंसूबा और वो मस्जिद का नाम क्या था? ला मेस्क्यूटा. एंड द रॉयल पैलेस, और उसने अजीम क्या है शाही महल के भी तामीर का काम जो है वो शुरू करवाया और उसका नाम क्या था? अल जहरा. सो इस तरह वहां पे ये बात हमने पढ़ी थी. फिर हमने पढ़ा इस्लामिक स्पेन बिकेम वन ऑफ द टू सेंटर्स ऑफ वर्ल्ड कल्चर. हमने पढ़ा कि इस्लामिक स्पेन जो है वो अब्दुर्रहमान के ना सिर्फ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स की वजह से बल्कि वहां स्कॉलरली जो मूवमेंट्स थी उनकी वजह से भी इस्लामिक स्पेन जो है वो दुनिया के सकाफती मराकज जो दो थे उनमें से एक बन गया. फिर हमने पढ़ा पॉम्प ऑफ अब्दुर्रहमान कोर्ट के यूरोप में अब्दुर्रहमान का जो दरबार था उसकी शौन शौकत कैसी थी. जी हां, वहां पे एनवॉयस जो थे, एम्बेसडर्स जो थे, डेलीगेट्स और डिप्लोमेट्स जो थे वो दूर दराज से आते थे, यानी रोमन एम्पायर से भी, फिर जर्मनी, इटली और फ्रांस के मोनार्क्स की तरफ से भी. तो ये बातें भी हमने पढ़ी थी. फिर हमने पढ़ा अब्दुर्रहमान एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज कि अब्दुर्रहमान ने इंतजामी जो हिकमत अमली अपनाई थी वो कैसी थी. जी हां, वो 1,00,000 स्टैंडिंग आर्मी का हुक्मरान था, सरबराह था और वो अपने आप को अपने महल में गार्ड्स के दरमियान घेराव में रखता था. और हमने ये सीखा समझा कि कैसे अब्दुर्रहमान अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज की वजह से क्या करता था? ब्रिगेंडेज को, डाकाजनी को, रॉबरी को और ट्रीजन को यानी बगावत को काबू में रखता था. फिर आगे चल के हमने पढ़ा द असेंशन ऑफ अब्दुर्रहमान थर्ड, यानी जो नेक्स्ट आउटस्टैंडिंग फिगर था इस डायनेसिटी का वो अब्दुर्रहमान सौम था. कैसे उसने तख्तनशीनी की और हां उसके दौर में क्या कुछ हुआ, ये कुछ बातें हम पढ़ चुके हैं और कुछ बातें चलिए अगले बोर्ड पे और वहां जाके हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को स्टार्ट करेंगे तो मजीद बातें आप अब्दुर्रहमान सौम के बारे में जानेंगे. सो मूव टू द नेक्स्ट बोर्ड. Okay, dear ones, please take out your textbook. Text is also available on whiteboard. Draw your special attention. Reading comprehension
چیپٹر نمبر 10 دا جیول آف دا ورلڈ. سو اسٹارٹ کریں گے وہیں سے جہاں بات ہم نے ختم کی تھی. سو ڈرا یور اسپیشل اٹینشن اینڈ نوٹ ڈاؤن important meanings of the words. The third Abdur Rahman, like his illustrious predecessor, was a young man when he took office. یہ جو عبد الرحمان سوم تھا اپنے نامور اور مشہور پیشرو کی طرح، پریڈیسیسر کا مطلب انسیسٹر ہوتا ہے اور illustrious کا مطلب پاپولر، فیمس، ریناؤنڈ. اپنے مشہور اور نامور پیشرو کی طرح ایک نوجوان شخص تھا جب اس نے حکومت کی بھاگ دوڑ سنبھالی تھی. ٹوک آفس کا مطلب ٹوک کمانڈ کہہ سکتے ہیں، حکومت کی بھاگ دوڑ سنبھالنا. بینگ اونلی 23، محض 23 برس کا ہوتے ہوئے، اینڈ لائک ہم، اور اسی کی طرح، کس کی طرح؟ اپنے پیشرو کی طرح، اپنے آباء و اجداد میں سے ایک، اپنے کیا ہے، اپنے سے پہلے بادشاہ کی طرح. اینڈ لائک ہم، اور اسی کی طرح، آلسو واز اے یوتھ آف انٹیلیجنس اینڈ ڈٹرمنیشن، وہ بھی ذہانت اور مصمم ارادہ رکھنے والا نوجوان تھا. انٹیلیجنس ذہانت ہے اور ڈٹرمنیشن مصمم ارادہ. One by one he reconquered the lost provinces. ایک ایک کر کے یکے بعد دیگرے اس نے کھوئے ہوئے، چھینے ہوئے صوبوں کو دوبارہ فتح کیا. Reconquered، دوبارہ فتح کیا. Reduced them to order and administered them with sagacity and ability. انہیں ترتیب دیا. Reduced them to order، انہیں ترتیب دیا اور ان کا نظم و ضبط قائم کیا عقل مندی اور قابلیت کے ساتھ. ایڈمنسٹرڈ، مینجڈ، ان کا نظم و ضبط قائم کیا. ہز رین کا مطلب دور حکومت. ہز رین لاسٹڈ فار 50 years، اس کا دور حکومت 50 سال تک جاری رہا. لاسٹڈ کا مطلب کنٹینیوڈ. فرام 912 to 961، 912 سے لے کے 961 تک. An exceptionally long time for that day، جو کہ اس دور کے لحاظ سے ایک غیر معمولی طور پہ لمبا عرصہ تھا. Exceptionally، extraordinarily. It was signalized politically، سیاسی طور پہ اس کی نمایاں خصوصیت یہ ہے، by the proclamation by the Amir of himself as Caliph، کہ ایک اعلان کیا گیا، پروکلیمیشن، اعلان، جس میں امیر نے اپنے لیے بذات خود خلیفہ کے لقب کو چن لیا. With him the Umayyad Caliphate in Spain begins، اور اسی کے ساتھ امیہ خاندان کی خلافت کا آغاز اسپین میں ہوا. یہاں تک باتیں سمجھ آئی؟ شاباش. ابھی توجہ کیجئے بورڈ پہ، ہم چند سینونیمز کو ڈسکس کریں گے. سو ڈرا یور اسپیشل اٹینشن. سیگیسٹی، ویری امپورٹنٹ ورڈ. وزڈم، پروڈنس، شروڈنس، انٹیلیجنس. پریڈیسیسر، انسیسٹر، میں نے لکھوایا بھی تھا. فوربیئر، فارمر. illustrious، prominent، famous، celebrated. اور نیکسٹ ہے signalized. تو signalized کا مطلب marked، characterized، symbolized. So students، next text کی طرف بڑھتے ہیں. His reign، اس کا دور حکومت، and that of his two immediate successors، اور اس کے فوراً بعد آنے والے دو جو اس کے جانشین تھے، ان کا جو دور حکومت تھا، mark the height of Muslim rule in the West، مغرب میں مسلمانوں کی حکمرانی کو کیا کر دیا؟ اس دور نے عروج دلا دیا. سو مارک دا ہائٹ آف، ہائٹ کا مطلب کلمینیشن، عروج، اور مارک کا مطلب نشاندہی کرنا. دوبارہ سن لیجیے، اس کا جو دور حکومت تھا اور اس کے بعد دو فوری جانشینوں کا جو دور حکومت تھا،
اس دور نے یا ان ادوار نے مل کر مسلمانوں کی حکومت کو مغرب میں اعلیٰ ترین عہدے تک یا اعلیٰ ترین بلندیوں تک پہنچا دیا. In this period, roughly the 10th century, اس دور میں جو کہ عام اندازے کے مطابق 10ویں صدی کا دور تھا, the Umayyad capital of Cordova took its place as the most cultured city in Europe and with Constantinople and Baghdad. اس دور میں جو کہ عام اندازے کے مطابق 10ویں صدی کا دور تھا, کرتبہ جو کہ امایاد ڈائنیسٹی کا دارالحکومت تھا, یہ اس مقام پر پہنچ گیا کہ یہ یورپ کے سب سے زیادہ ثقافتی شہروں میں سے, سب سے زیادہ ثقافتی اور ترقی یافتہ شہروں میں سے ایک بن گیا. کس کے ساتھ؟ قسطنطنیہ کے ساتھ اور بغداد کے ساتھ. ایز ون آف دا 3 کلچرل سینٹرز آف دا ورلڈ, اور یہ دنیا کے 3 ثقافتی مراکز میں سے ایک بن گیا. with its 113,000 homes, وہاں پہ 1,13,000 گھر تھے. 21 suburbs کا مطلب بستیاں, 21 بستیاں تھیں. 70 libraries, 70 لائبریریاں تھیں. and numerous book shops, اور ان گنت کئی ایک کتب خانے تھے. mosque, مساجد تھیں. and palaces, اور محل تھے. It acquired international fame, acquired کا مطلب got, obtained, اس نے بین الاقوامی شہرت کو حاصل کر لیا. and inspired awe and admiration in the hearts of travelers, اور زائرین اور مسافروں کے دلوں میں اس نے رعب اور دبدبا اور تعریف و تعظیم کو پیدا کر دیا. awe کا مطلب ہوتا ہے تعظیم, رعب, دبدبا, اور admiration کا مطلب praise, اور ٹریولرز کا مطلب پیسنجرز یا وزٹرز. سو امپورٹنٹ ورڈ دیکھ لیجئے, ایک سینونیم دیکھ لیجئے. awe, fear, respect, admiration. سو نیکسٹ چلتے ہیں. نیکسٹ ٹیکسٹ ہے It enjoyed miles of paved streets illuminated by lights from the boarding houses. اس شہر کی سڑکیں میلوں لمبی مگر پختہ تھیں جو کہ دونوں اطراف, گھروں کے دونوں اطراف روشنیوں سے منور تھیں. whereas, جبکہ 700 years after this time, جبکہ اس زمانے کے 700 سال بعد بھی there was not so much as one public lamp in London and in Paris. کوئی ایک بھی عوامی لیمپ نہیں تھا لنڈن اور پیرس میں. centuries subsequently, اور صدیاں گزرنے کے بعد بھی, whoever stepped over his threshold on a rainy day stepped up to his ankles in mud. اور صدیوں کے بعد بھی جو کوئی بارش کے دن اپنی دہلیز سے باہر قدم رکھتا تھا وہ کیچڑ میں اپنے ٹخنے, اپنے پاؤں اٹکا بیٹھتا تھا, پھنسا بیٹھتا تھا. سو اسٹوڈینٹس, یہاں پہ لنڈن, پیرس اور ویسٹرن ان کنٹریز کا جو ہے وہ موازنہ ہو رہا ہے کارڈووا سٹی سے, جو کہ مسلم ریاست کا دارالحکومت تھا. سو اس دور میں کس طرح کی گلوریز تھیں, کس طرح کی پومپ اینڈ شو تھی, کس طرح کی ڈیولپمنٹ تھی مسلم سٹی میں, اس کا کمپیریسن ان ویسٹرن کنٹریز سے ہو رہا ہے جن کے شہر آج بڑے ہی معروف ہیں. سو وین ایور دا رولرز آف لیون, نیورے اور بارسلونا نیڈیڈ اے سرجن, اور جب کبھی لیون, نیورے اور بارسلونا کے حکمرانوں کو کسی سرجن کی ضرورت ہوتی, این آرکیٹیکٹ کسی ماہر تعمیرات کی ضرورت ہوتی, اے ماسٹر سنگر کسی ماہر گویے کی ضرورت ہوتی, اور ڈریس میکر یا کسی درزی کی ضرورت ہوتی. اٹ واز ٹو کارڈووا, یہ کرتبہ ہی تھا دیٹ دے اپلائیڈ, جس طرف وہ رجوع کرتے تھے. دا فیم آف دا مسلم کیپٹل
penetrated to distant Germany. मुस्लिम रियासत के इस दारुल हुकूमत की शोहरत दूर दराज जर्मनी जा पहुंची. पेनिट्रेटेड का मतलब यहां क्या है भाई? पहुंचना. ठीक है. रीच्ड. वेयर अ सेक्शन नन, जहां पे एक सेक्शन रहबाना ने स्टाइल्ड इट, इसको नाम दिया. क्या नाम दिया? द ज्यूवल ऑफ द वर्ल्ड. इसे क्या नाम दिया? गोहरे जहां का नाम दिया. सो सेक्शन नन. नन क्या होती हैं? जो गिरजाघरों में खिदमतगुजार खवातीन होती हैं. सो उन्होंने क्या किया? इसकी शोहरत, इसकी खुशहाली, इसकी तरक्की को देख के क्या नाम दे दिया? द ज्यूवल ऑफ द वर्ल्ड. सो आइए यहां पे इंपॉर्टेंट दो सिनोनिम्स देखिए. पेव्ड, सीमेंटेड, मेटल्ड, स्मूथ. पेनिट्रेटेड, स्प्रेड, परवेड, एडवांस्ड. सो आइए अगली टेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं. स्पेन अंडर द कैलिफेट was one of the wealthiest and most thickly populated lands of Europe. स्पेन खिलाफत के जेर साया अमीर तरीन और गुंजान आबाद तरीन यूरोप के इलाकों में से एक था. The capital boasted some 13,000 weavers. दारुल हुकूमत को शरफ हासिल था लगभग अपने 1300 जुलाहों पर. एंड अ फ्लरिशिंग लेदर इंडस्ट्री, और अपनी परवान चढ़ती हुई चमड़े की सनत पर. फ्रॉम स्पेन द आर्ट ऑफ टैनिंग एंड एम्बॉसिंग लेदर वॉज कैरीड टू मोरक्को, और स्पेन ही से चमड़ा रंगने का और उस पर नक्शो निगार बनाने का जो फन है वो मोरक्को पहुंचा. एंड फ्रॉम दीज टू लैंड्स, और इन दो इलाकों से इट वॉज ब्रॉट टू फ्रांस एंड इंग्लैंड, फिर ये लाया गया फ्रांस और इंग्लिस्तान में. एज द वर्ड मोरक्को इंडिकेट्स, और जैसा कि लफ्ज मोरक्को जो है वो जाहिर करता है. अब यहां पे डियर स्टूडेंट्स मोरक्को जो है ये भी क्योंकि अरब मुल्क है, अरब शहर है. सो स्पेन जो कि मुस्लिम रियासत थी, वहां से ये मोरक्को टैनिंग और एम्बॉसिंग लेदर आया, और फिर ये क्या है? दुनिया भर के इलाकों यानी फ्रांस और इंग्लैंड में भी ये पहुंच गया. सो आगे बढ़ते हैं. वूल एंड सिल्क वर वोवन नॉट ओनली इन कॉर्डोवा बट इन मलागा, अल्मेरिया एंड अदर सेंटर्स. ऊन और रेशम ना सिर्फ बुना जाता था कर्तबा में, बल्कि मलागा, एल्मेरिया और दूसरे मराकज में भी बुना जाता था. द रेजिंग ऑफ सिल्क वॉर्म्स, रेशम के कीड़े को पालना जो है, ओरिजिनली अ मोनोपोली ऑफ द चाइनीज, हकीकतन ये चाइना वालों की अजारादारी थी. वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय मुस्लिम्स इनटू स्पेन, स्पेन में इन्हें मुसलमानों ने मुतारिफ करवाया. किस काम को? जी हां, रेजिंग ऑफ सिल्क वॉर्म्स. रेजिंग का मतलब ग्रोइंग, रेशम के कीड़े को पालना. वेयर इट थ्राइव्ड, जहां पे ये परवान चढ़ती गई. अल्मेरिया आल्सो प्रोड्यूस ग्लासवेयर एंड ब्रास वर्क, अल्मेरिया में शीशे के बनी हुई चीजों को भी पैदा किया जाता, बनाया जाता, और साथ ही साथ पीतल का काम भी किया जाता था. पेटर्ना इन वेलेंशिया वॉज द होम ऑफ पॉटरी, पॉटरी मिट्टी के बर्तन. पेटर्ना वेलेंशिया का वो इलाका है जो कि मिट्टी के बर्तनों का घर कहा जाता था. जैन एंड एल्गाव, ये भी शहरों के नाम है. वह नोटेड फॉर फेमस फॉर. जैन और एल्गाव मशहूर थे फॉर देयर माइंस, अपनी कानों की वजह से. ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर, कौन सी कानें? सोने और चांदी की कानें. कॉर्डोवा फॉर इट्स आयरन एंड लेड, और कर्तबा अपनी लोहे और सीसे की कानों की वजह से मशहूर था. एंड मलागा फॉर इट्स रूबीज, और मलागा का इलाका अपने हीरे जवाहरात की कानों की वजह से मशहूर था. रूबीज का मतलब डायमंड्स. टिलोडो लाइक डेमास्कस, टिलोडो का इलाका दमिश्क की तरह वॉज फेमस ऑल ओवर द वर्ल्ड
for its swords. یہ دنیا بھر میں اپنی تلواروں کی وجہ سے مشہور تھا. The art of inlaying steel and other metals with gold and silver and decorating them with flower patterns and art introduced from Damascus flourished in several Spanish and other European centers. سینٹینس لمبا ہے, ذرا توجہ دیجیے گا. انلیئنگ کا مطلب ہوتا ہے پلیٹنگ. سو فولاد یعنی لوہے اور دوسری دھاتوں پر جو سونے اور چاندی کے جو پلیٹنگ کرنے کا بھائی مرصع کاری اور مولمہ کاری کا جو فن ہے اور اسے پھولوں کے نمونوں سے سجانے کا جو فن ہے, یہ ایسا فن ہے جو کہ دمشق سے متعارف ہوا, لیکن کئی ایک ہسپانوی اور یورپی مراکز میں یہ ترقی پاتا گیا. فلرش کا مطلب پروان چڑھنا, ترقی پانا. سو آئیے یہاں پہ امپورٹنٹ سینونیمز کو دیکھ لیجئے. موناپلی, سپریمیسی, کنٹرول, ڈومینین, ماسٹری. اور پھر نیکسٹ ورڈ ہے بوسٹڈ, possessed, had, enjoyed. flourishing, progressing, developing, prospering. Next word ہے embossing, carving, imprinting, decorating. اور last word ہے thrived, prospered, progressed, flourished. سو آگے نیکسٹ ٹیکسٹ کی طرف بڑھتے ہیں. The Spanish Arabs introduced the agricultural methods practiced in Western Asia. ہسپانوی عربوں نے ہی متعارف کروائے زراعت کے وہ طریقے جن کو مغربی ایشیا میں عمل میں لایا جاتا تھا. They dug canals, انہوں نے نہریں کھودی. Cultivated grapes, انگور کی کاشتکاری کی. And introduced among other plants and fruits, اور دوسرے پھلوں اور پودوں کے ساتھ متعارف کروائے رائس, چاول, ایپریکاٹس, خوبانی, پیچز, آڑو, پومیگرینیٹس, انار, اورنجز, سنگترے, شوگرکین, گنا, کاٹن, کپاس اینڈ سیفرون اور زعفران. دا ساؤتھ ایسٹرن پلینز, پلینز کا مطلب میدان, شمالی مشرقی جو میدان تھے آف دا پینسولا, جزیرہ نما جگہ پینسولا کے, اسپیشلی فیورڈ بائی کلائمیٹ اینڈ سوئل, یہ خاص طور پہ بڑے موزوں تھے اپنی آب و ہوا اور اپنی زمین کی وجہ سے. ڈیولپڈ امپورٹنٹ سینٹرز آف رورل اینڈ اربن ایکٹیویٹی, اور وہاں پہ تعمیر کیے گئے, تشکیل دیے گئے اہم دیہی اور شہری زندگی کی سرگرمیوں کے مراکز کو تشکیل دیا گیا. Here wheat and other grains, یہاں پہ گندم اور دوسری جو اناج ہے یا اجناس ہیں, as well as olives, ساتھ ہی ساتھ زیتون, and other fruits, اور دوسرے جو پھل ہیں, were raised by a peasantry, ایک ایسے کسانوں کے طبقے سے اگائے گئے, who worked the soil on shares, جو کہ زمین پر کام کرتے تھے حصہ داری کے ساتھ, with the owners, مالکان کے ساتھ. سو آگے دیکھتے ہیں مزید کیا باتیں ہیں. This agricultural development, یہ جو زراعت کی ترقی ہے, was one of the glories of Muslim Spain, یہ ہسپانوی اسلامی ریاست کی شان و شوکت میں سے ایک ہے. یہ جو زراعت کی ترقی ہے یہ مسلم اسپین کی شان و شوکت میں سے ایک ہے. And one of the Arabs' lasting gifts to the land, اور عربوں کے دائمی تحفوں میں سے ایک ہیں جو کہ انہوں نے سرزمین کو تحفے بخشے تھے. لاسٹنگ کا مطلب permanent, everlasting. For Spanish gardens have preserved to this day a Moorish character. کیونکہ for کا مطلب یہاں کیا ہے, کیونکہ ہسپانوی باغات جو ہیں آج بھی عرب مسلمانوں کے کردار کی خوبیوں کو ظاہر کرتے ہیں یا ان کو محفوظ رکھے ہوئے ہیں. پریزرو کا مطلب اسٹورڈ, محفوظ کیے ہوئے ہیں. One of the best gardens is the Genolife, سب سے مشہور ترین باغات میں سے ایک جو باغ ہے Genolife ہے. A word which comes from the Arabic, جو کہ عربی کے لفظ سے نکلا ہوا لفظ ہے,
जन्नतुल आरिफ, यानी अरबी का लफ्ज क्या है? जन्नतुल आरिफ। द इंस्पेक्टर्स पैराडाइज, और इसको अंग्रेजी में द इंस्पेक्टर्स पैराडाइज कहा जाता है। दिस गार्डन, ये जो बाग है, प्रोवर्बियल फॉर इट्स एक्सटेंसिव शेड्स, ये मशहूर है, प्रोवर्बियल फॉर, फेमस फॉर, ये मशहूर है अपने वसीओ अरीज सायादार दरख्तों की वजह से, फॉलिंग वाटर्स, अपनी गिरती हुई आबशारों की वजह से, एंड सॉफ्ट ब्रीज, और अपनी नरमो गुदाज ठंडी हवाओं की वजह से। वॉज इन द फॉर्म ऑफ एन एम्फीथिएटर, और ये एक अंडानुमा, बैजानुमा स्टेडियम की तरह का है, एंड इरिगेटेड बाय स्ट्रीम्स, और नदियों के जरिए इसे पानी पहुंचाया जाता है, इसकी आपाशी की जाती है। इरिगेटेड का मतलब क्या होता है? इरिगेटेड, वाटर्ड। विच आफ्टर फॉर्मिंग न्यूमरस कास्केड्स, जो कि बेशुमार आबशारों को बनाने के बाद, लॉस्ट देमसेल्व्स, खो जाती हैं। क्या खो जाती हैं? वो स्ट्रीम्स, बेशुमार आबशारें बनने के बाद खो जाती हैं। अमंग द फ्लावर्स, श्रब्स एंड ट्रीज, भाई फूलों, झाड़ियों और दरख्तों में, रिप्रेजेंटेड टुडे, जो कि आज भी नुमाइंदगी करते हैं, बाय अ फ्यू जैगेंटिक साइप्रेसेस एंड मर्टल्स, जो कि आज भी नुमाइंदगी करते हैं चंद एक बुलंद दुबाला बहुत बड़े बड़े सरू और मेहंदी के दरख्तों की। सो स्टूडेंट्स, यहां तक बातें समझ आ रही हैं? शाबाश। तो आइए देखते हैं कि यहां पे आगे क्या लिखा है। द इंडस्ट्रियल एंड एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स ऑफ मुस्लिम स्पेन वर मोर देन सफिशिएंट फॉर डोमेस्टिक कंजम्पशन। सनती और ज़राअत की मसनूआत जो कि इस्लामी स्पेन में पैदा की जाती थी, वो उनके अंदरूनी और दाखिली इस्तेमाल के लिए बहुत ज्यादा थी। सेविले, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ऑफ इट्स रिवर पोर्ट्स, एक इलाके का नाम है सेविले, जो कि उसकी अजीम तरीन दरियाई बंदरगाहों में से एक था, एक्सपोर्टेड कॉटन, ऑलिव्स एंड ऑयल, वहां से क्या होता था? एक्सपोर्ट होती थी कपास, जैतून और उसका तेल। The exports of Malaga and Jaén included saffron, figs, marble and sugar. और मलागा और जैन की मसनूआत जो बैरून मुल्क जाती थी, उनमें शामिल थी ज़ाफ़रान, अंजीर, संगमरमर और शुगर यानी चीनी। Through Alexandria and Constantinople, Spanish products found markets as far away as India and Central Asia. इस्कंदरिया और कस्तंतुनिया के इलाकों से स्पेन की मसनूआत जो हैं वो दूर दराज की मंडियों यानी इंडिया और वस्ती एशिया तक भी आती थीं। Especially active was the trade with Damascus. खास तौर पे तजारत जो थी वो बड़ी तेज थी दमिश्क के साथ, बगदाद एंड मक्का, बगदाद और मक्का के साथ। द इंटरनेशनल नॉटिकल vocabulary of the modern world contains not a few words which testify to the former Arab supremacy on the seas, example Gracia, admiral, arsenal, average, cable. बैनुल-अक़वामी जहाजरानी से मुतल्का ज़हीरा अल्फाज ऐसे कम नहीं हैं जो कि समुद्रों पर अरबों की साबका बरतरी को जाहिर करते हैं, उसकी गवाही देते हैं। मसलन अमीरुल बहर, असलाखाना और औस्त और मोटे रास्ते वगैरह जैसे अल्फाज। सो डियर स्टूडेंट्स, नॉटिकल का मतलब क्या होता है? नेवी से मुतल्का। सो आइए यहां पे इंपॉर्टेंट चंद सिनोनिम्स को देख लीजिए। प्रोवर्बियल, फेमस, वेल नॉन, फेम्ड, एक्सेप्टेड। ग्लोरीज, फेम, नोटेबिलिटी, स्टारडम। कंजम्पशन, यूज, यूटिलिटी, यूटिलाइजेशन। सुप्रीमेसी, अथॉरिटी, रूल, कंट्रोल। और लास्ट वर्ड है टेस्टिफाई, अटेस्ट, अफर्म, प्रूव। सो स्टूडेंट्स,
آج کا ہمارا لیکچر یہیں پہ اختتام پذیر ہوا. I do believe you have got all the things